अस्सलाम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU 407 की फर्स्ट GDP आ चुकी है, उसका सोल्यूशन करेंगे। मैं आपको उसका फुल 100% करेक्ट सोल्यूशन बताऊंगी विद एक्स्ट्रा एग्जांपल, ताकि आप लोगों की वो कॉपी का इशू ना आए। उम्मीद है कि आप लोगों ने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दिया होगा। जो लोग नए आए हैं वो लाजमी कर दें। और EDU के काफ़ी सब्जेक्ट्स को मैंने कवर किया है, आप लोग मस्ट जाके देखिएगा। इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द मैं इस सब्जेक्ट की भी आपको वीडियोस प्रोवाइड कर दूंगी। सो आपका सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो आते हैं जी अपनी GDP की तरफ। तो यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन टाइटल दिया गया था कि किस तरह नैरेटिव रिसर्च जो है वो हेल्प करती है टीचर की कि वो समझ सके स्टूडेंट्स को और उनके बिहेवियर को, उनके एक्सपीरियंस को। यहाँ पे आपने एक एग्जांपल के थ्रू बताना था। क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन के अंदर हम देखें तो इसकी स्टार्टिंग आज की डेट है और एंडिंग इसकी 8 है, 8/5/2026। कहा यह गया था कि क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से पहले आपको कुछ बातों का ख्याल रखना होगा। अब वो क्या है? आपने मेंशन करना है जी टाइटल कि आप अटेम्प्ट कर रहे हो GDP ऑन द टॉप। जब आप GDP करोगे ना तो आप उस पे टॉप पे टाइटल दोगे। इररेलेवेंट नहीं लिखना। आपके कमेंट जो हो वो 100 से 150 वर्ड से एक्सीड ना हो। GDP जो होता है वो 2% वेटेज को कैरी करता है। रेलेवेंट और ओरिजिनल आइडियाज को अगर आप करेक्ट इंग्लिश में लिखते हो तो हाईली अप्रिशिएट होगा। अपने GDP को पोस्ट करना है, GDP के अंदर ही आपने कमेंट्स को पोस्ट करना होता है। आपके पास एक ऑप्शन आता है पोस्ट योर मैसेज, आप उसे क्लिक करोगे देन आपके GDP आपको वो राइट का ऑप्शन दे देगा। आपने रेगुलर MDP में जाके ये नहीं करना। कमेंट जो ईमेल के थ्रू सेंड होते हैं या रेगुलर MDP के अंदर अगर आप सेंड कर दोगे ना इसका सोल्यूशन, तो आपके मार्क्स 0 आ जाएंगे, उन्हें कंसिडर नहीं किया जाएगा। अगर आप इंटरनेट से एज इट इज़ कॉपी करते हो मटेरियल जो है वो रीडिंग मटेरियल से भी आप एज इट इज़ कॉपी करके पेस्ट कर देते हो तो भी आपको मार्क्स अच्छे नहीं मिलेंगे। देन ऑल द बेस्ट। तो आते हैं सॉल्यूशन की तरफ। सॉल्यूशन पर आने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आती है कमेंट करें, कोई चीज़ नहीं समझ आती मुझसे पता कर लें, अदरवाइज मैं GDP को काफ़ी ईजी करके आपके लिए लाई हूँ। तो ये जी पोस्ट मैसेज के बाद कुछ इस तरह का आपके पास बॉक्स ओपन हो जाता है। इसके अंदर हम लिखेंगे सबसे पहले, जैसे कि GDP में कहा गया था कि आपने हेडिंग देनी है नैरेटिव रिसर्च एंड एजुकेशन। आगे बढ़ने से पहले एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो क्लियर करना बहुत ज़रूरी था कि GDP जो होती है ये आप एक ही दफ़ा अटैम्प्ट कर सकते हो। असाइनमेंट की तरह आप उसे रीराइट करके यानी उसमें इम्प्रूवमेंट करके आप नहीं उसे पोस्ट कर सकते हो। एक ही दफ़ा करोगे सो उसे अच्छे से कीजिएगा। मिस्टेक या एरर के चांसेस बिल्कुल ना हो। तो वापस आते हैं सॉल्यूशन की तरफ। नैरेटिव रिसर्च इन एजुकेशन। नैरेटिव रिसर्च जो होता है वो टीचर की हेल्प करता है कि स्टूडेंट के एक्सपीरियंस को वो देखे। अब वो कैसे एक्सपीरियंस को देखेगी? फोकस करेगी उनकी पर्सनल स्टोरीज को। यही बात हमने प्रॉपर इंग्लिश में लिखी कि नैरेटिव रिसर्च हेल्प टीचर अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स एक्सपीरियंस बाय फोकसिंग ऑन देयर पर्सनल स्टोरीज। ये एग्जामिन करता है जी उन स्टोरीज को, स्टूडेंट की लाइफ को, और उसे पता चलता है कि बच्चे के टेस्ट स्कोर्स और बिहेवियर जो हैं वो किस चीज़ पे रिलाई कर रहे हैं। टीचर जो होता है वो एग्जामिन करता है उन स्टोरीज को, स्टूडेंट के बिहेवियर को, ना कि वो देखता है कि टीचर स्टूडेंट के टेस्ट स्कोर्स और बिहेवियर क्या हैं। ये अप्रोच बेसिकली रिवील करती है स्टूडेंट के इमोशंस को, उसके कल्चर बैकग्राउंड को, रियल लाइफ कॉन्टेक्स्ट को। इसी तरह ये हेल्प करती है टीचर की ताकि वो अंडरस्टैंड कर सकें इनर वर्ल्ड ऑफ लर्नर। अब इन नैरेटिव्स को लिसन करने के बाद टीचर जो होती है वो एम्पैथी और डेवलप कर लेती है और अडॉप्ट करती है टीचर मेथड ऐसा जो कि इंडिविजुअल नीड्स को फुलफिल कर सके। तो ये जी आपके पास एक फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो गया। इसमें आपने लिखा कि नैरेटिव रिसर्च हेल्प टीचर अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स एक्सपीरियंस बाय फोकसिंग ऑन देयर पर्सनल स्टोरीज। It examines the stories students live and tell instead of relying only on a test scores or behavior. This approach reveals students' emotion, culture background, real life context, helping a teacher understand the inner world of learner. By listening to these narratives, teachers develop empathy and can adopt their teaching method to meet individual needs. इसी तरह हम एग्जाम्पल देखें तो अंडरस्टैंड कहते हैं स्टूडेंट लैक ऑफ पार्टिसिपेशन। एक एग्जाम्पल थी आपके पास।
اب اس میں آپ دیکھو تو ٹیچر جو ہے وہ نوٹس کرتی ہے کہ بچہ کلاس میں کوائٹ ہے، اس نے ریڈی کمپلیٹ کر رہا ہے ہوم ورک. اب انفارمل ڈسکشنز یا جرنلز کے تھرو ٹیچر جو ہوگی ریویل کرے گی کہ بچہ لیٹ کیوں وہ کلاس میں لیٹ کیوں آ رہا ہے، وہ خاموش کیوں ہے، کیوں وہ ایگزاسٹ فیل کرتا ہے کلاس کے اندر. ٹیچر کو جب یہ ایشو سمجھ آ جائے گا کہ یہ جو لیک آف ایبلٹی ہے یہ ایکسٹرنل چیلنجز کے اکارڈنگ ہے، تو وہ کیا کرے گی، وہ پرووائڈ کرے گی سپورٹ. اس طرح نیریٹو ریسرچ جو ہوتا ہے وہ رسپانسو اور افیکٹو ٹیچنگ کی طرف لے کے جاتا ہے. یہ تھا جی آپ کا ایک کریکٹ 100% سلوشن، جس کے اندر ہم نے ہر چیز کو اسی طرح ڈسکس کیا جس طرح ٹیچر چاہ رہی تھی. اب کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ کا گریڈ اچھے آئیں، تو ہم نے ایک اور ایڈیشنل اگزامپل لکھی، یعنی کہ آپ میں سے جو چاہو فرسٹ لکھ لو اور کچھ اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ سیکنڈ ایگزامپل لکھ لیں تاکہ یہ آپ کے لیے آسان رہے. ٹیچر جو ہوتی ہے وہ اسٹوڈینٹس کو آبزرو کرتی ہے، اس میں دیکھتی ہے کہ بچہ اگریسولی کیوں بہیو کر رہا ہے، ورنہ امیڈیٹلی پنش نہیں کر رہی ہوتی. ٹیچر نیریٹو انکوائری کو یوز کرتی ہے، کام کنورسیشنز کر رہی ہوتی ہے، اسٹوڈینٹس کہہ رہی ہوتی ہے کہ آپ اپنے ایکسپیرینس کو شیئر کریں. اسٹوڈینٹ جب ریویل کرتا ہے نا کہ وہ کنفلکٹ ایٹ ہوم کو ڈیل کر رہا ہے، جس کی بہاف پہ اسے فرسٹریشن ہوئی ہے، وہ اینگر فیل کرتا ہے اسکول کے اندر. اس پورے پوائنٹ کو سمجھنے کے بعد ٹیچر کو ریئلائز ہوتا ہے کہ جو بیہیویئر ہے وہ ایموشنل اسٹریس سے لنک کرتا ہے rather than انٹرنیشنل یا انٹینشنل مس بیہیویئر. اب اس نتیجے پہ ٹیچر پہنچے گی تو وہ کیا کرے گی، وہ سپورٹیو اپروچ کو یوز کرے گی، کاؤنسل کرے گی ریسورسز کو. اس میں ہم دیکھیں تو وہ کریٹ کرتی ہے پازیٹیو کلاس روم انوائرمنٹ، جس کے تھرو پتہ چلتا ہے کہ نیریٹو ریسرچ ہیلپ کرتی ہے اسٹوڈینٹس کو ایڈریس کرنے میں کاز آف اسٹوڈنٹ ایکشن. تو یہ تھا جی آپ کے پاس سیکنڈ ایگزامپل. میں نے آپ کو ٹو دا پوائنٹ ایک کریکٹ ایک بہترین سولوشن پرووائڈ کر دیا ہے. امید ہے کہ آپ کو ہر چیز سمجھ آ چکی ہوگی اور آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوگا. ہم سلولی موو کرتے ہیں تاکہ جن لوگوں سے کچھ مس ہوا ہے تو وہ واپس جا کے دیکھ لیں. ادروائز آپ ویڈیو کو روک روک کے چلا سکتے ہیں، آپ فل اسٹاپ کرو گے ویڈیو کو، دین آپ رائٹ کرو اینڈ دین آپ فردر ویڈیوز کو چلاؤ. دونوں ایگزامپلس مت ایڈ کیجیے گا، آپ کو ایک ہی کرنے کا کہا گیا تھا. یہ میں نے آپ کے پرسیپشنز کے اکارڈنگ دو ڈفرینٹ ایگزامپلس دے دی. تو یہ تھا جی آپ کا آج کے جی ڈی پی. اوکے، اب مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ میسج کو کس طرح پوسٹ کرتے ہیں. آپ نے پوسٹ میسج کلک کیا تو یہ آپ کے پاس اوپن ہو گیا. اب آپ نے یہ سارا کچھ لکھ کیا نا، تو دین آپ اگین پوسٹ میسج پہ کلک کرو گے تو ہوگا کیا کہ آپ کا جو ہوگا نا جی ڈی پی کا سولوشن وہ اپلوڈ ہو جائے گا. اپلوڈ ہونے کے بعد اچھا آپ لوگوں کے پاس ایک مجھے کوشچن آیا تھا کہ آپ کوئی چیز لکھتے ہو نا تو فوراً سے آپ کے پاس نیچے گرین میں لکھا آ جاتا ہے جی ڈی پی سیو. وہ سیو تو ہو جاتا ہے لیکن پوسٹ کرنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ جب ٹیچر چیک کرتی ہے وہ سیو جو ہوتا ہے وہ ایرر کریٹ کر رہا ہوتا ہے، سو ٹیچر آپ کو اس میں 0 دے دیتے ہیں. سو اس بہاف پہ آپ نے کرنا ہے کہ پوسٹ میسج کرنا ہے. جیسے ہی وہ پوسٹ ہوگا آپ کے پاس آپ کے پی سی آئی ڈی کے ساتھ شو ہونا شروع ہو جائے گا میسج. آپ اسے کلک کرو گے، آپ دوبارہ سے ریویو کر سکتے ہو لیکن دوبارہ سے اسے ایڈٹ نہیں کر سکتے ہو، دوبارہ سے پوسٹ نہیں کر سکتے ہو. امید ہے کہ آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آ چکی ہوں گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.